गांव के एक सादा से मोहल्ले में एक छोटा सा पुराना मगर साफ सुथरा घर था। इसी घर में रहती थी अम्मा ज़हरा। लोग उसे बस अम्मा कहकर पुकारते थे। चेहरे पर झुर्रियां, आंखों में थकन, मगर दिल आज भी नर्म, बिल्कुल उस रोटी की तरह जो वो रोज अपने बेटे के लिए खुद गूंद कर बनाती थी। अम्मा ज़हरा के शोहर को गुजरे 15 साल हो चुके थे। जिंदगी का सहारा अब सिर्फ एक ही था, उसका बेटा अदनान। अदनान उसकी पूरी दुनिया था। इसी के लिए इसने अपनी जवानी भी कुर्बान की, सेहत भी और ख्वाहिशें भी। जब अदनान की शादी हुई तो अम्मा ज़हरा ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया। अब मेरा बेटा अकेला नहीं रहेगा, अब घर में हंसी होगी। उसकी बहू का नाम था हिरा, बहुत खूबसूरत, पढ़ी लिखी, शहर की पली बढ़ी हुई। शादी के पहले दिन अम्मा ज़हरा ने बड़े प्यार से उसके सर पर हाथ रखा था और कहा था, बेटी आज से ये घर तुम्हारा है, मैं तुम्हारी माँ हूँ। हीरा ने मुस्कुराकर सर हिलाया था, मगर वो मुस्कुराहट सिर्फ होंठों तक थी। शुरू में सब कुछ ठीक था। 2-3 हफ्ते बहुत अच्छे गुजरे। अदनान दफ्तर जाता, अम्मा ज़हरा घर के काम संभालती और हीरा बस कमरे में रहती। अम्मा कभी शिकायत ना करती, वो खुद ही कह लेती थी, नई दुल्हन है, थक जाती होगी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता घर के माहौल में अजीब सी सर्दी आने लगी। एक दिन अम्मा ने नाश्ता बनाया। अदनान ने जल्दी में 2 निवाले खाए और निकल गया। हीरा प्लेट देखकर बोली, अम्मी ये पराठा जरा ज्यादा जल गया है, आपको नहीं पता होता कि अब खाना कैसे है? अम्मा ज़हरा एक खामोश रही, फिर धीमी आवाज में बोली, बेटी अगली बार ख्याल रखूंगी। हीरा ने प्लेट साइड पर रख दी। मैं बाहर से खा लूंगी, ये पहला जुमला था जो अम्मा के दिल में तीर की तरह लगा। मगर असल जुर्म तो अब शुरू हुआ था। कुछ दिन बाद अदनान ने हीरा के लिए नया मोबाइल ले दिया। अम्मा ज़हरा ने मुस्कुराकर कहा, बेटा बहुत अच्छा लिया है। हीरा फौरन बोली, अदनान आपने अम्मी को बताया था ना कि अब हमें अलग रहने का भी सोचना चाहिए। अदनान घबरा गया, अभी तो शादी को थोड़ा ही वक्त हुआ है। हीरा ने आंखें घुमाई, मैं मुश्तरका घर में रहने की आदी नहीं हूँ। ये जुमला अम्मा ज़हरा ने किचन में खड़े होकर सुन लिया। हाथ में पकड़ा चम्मच जमीन पर गिर गया। इसी रात अम्मा बहुत देर तक जागती रही, छत को तकते हुए बस एक ही सवाल, क्या मैं वाकई बोझ बन गई हूँ? फिर बातों से आगे रवैयों तक बात पहुंची। अब हीरा अक्सर अम्मा से सीधे मुंह बात नहीं करती थी। कभी पानी मांगती तो यूं, अम्मी ज़रा जल्दी कीजिएगा, मुझे देर हो रही है। और अगर अम्मा ज़रा देर कर देती तो कहती, आपको सुनाई नहीं देता क्या? अदनान अक्सर घर पर होता ही नहीं था, कभी दफ्तर, कभी दोस्त के घर और कभी काम पर। और घर में रह जाती थी सिर्फ 2 औरतें, एक जिसने सब कुछ लुटा दिया था और दूसरी जो सिर्फ अपने आराम के बारे में सोचती थी। एक दिन अम्मा की तबीयत खराब हो गई, तेज बुखार था, सर चकरा रहा था। अम्मा ने हिम्मत करके हीरा को आवाज़ दी और कहा, बेटी ज़रा पानी दे दो। हीरा कमरे में लेटी मोबाइल चला रही थी। बड़ी बेदिली से बोली, अम्मी मैं बहुत थकी हुई हूँ, आप खुद ले लें। अम्मा आहिस्ता आहिस्ता उठी, चलते हुए दीवार का सहारा लिया। गिलास हाथ में लेते हुए ही चक्कर आ गया और वो जमीन पर बैठ गई। गिलास टूट गया। आवाज़ सुनकर हीरा बाहर आई, मगर घबरा कर नहीं, गुस्से में कहा, ये क्या किया है आपने? सारा फर्श खराब कर दिया। अम्मा ज़हरा की आंखों में आंसू आ गए। वो बस इतना ही कह सकी कि बेटा मुझे चक्कर आ गया था। हीरा ने बात सुने बगैर ही मुंह मोड़ लिया और कहा, हर बात का बहाना होता है आपके पास। शाम को अदनान आया। अम्मा ने कुछ नहीं बताया, सिर्फ मुस्कुरा कर कहा, ठीक हूँ बेटा। मगर हीरा ने फौरन शिकायत शुरू कर दी, आपकी अम्मी ने आज फिर सारा घर गंदा कर दिया, टूटा हुआ गिलास, पानी और ऊपर से ड्रामा की तबीयत खराब है। अदनान थका हुआ था, उसने लापरवाही से कह दिया, अम्मी ज़रा ख्याल रखा करे ना। ये जुमला अम्मा ज़हरा के लिए मौत से कम ना था। अब तो बात जिल्लत तक आ गई। कभी हीरा दोस्तों के सामने कहती, अम्मी बहुत पुराने ख्यालात की हैं, इन्हें कुछ समझ नहीं आता। और अम्मा पर्दे के पीछे खड़ी सब सुन लेती थी। कभी कहती, अदनान आपकी अम्मी को कहना मेरे कमरे में ना आया करे, मुझे प्राइवेसी चाहिए। अम्मा ने वाकई ही जाना छोड़ दिया, बेटे के कमरे में जाना भी अब इन्हें जुर्म रखता था। एक दिन हद हो गई। अम्मा ने पुराने संदूक से अपने जेवर निकाले, वो जेवर जो शोहर ने अपनी आखिरी तनख्वाह से बनवाए थे। अम्मा ने हीरा को आवाज़ दी और कहा, बेटी ये रख लो, तुम्हारे काम आएंगे। हीरा ने जेवर देखा, फिर तंजिया हंसी के साथ बोली, अम्मी मुझे पुराने डिज़ाइन पसंद नहीं, और जेवर वापस संदूक में डाल दे। अम्मा ज़हरा का दिल जैसे टूट कर रह गया। वो जेवर नहीं थे, वो उसकी पूरी ज़िंदगी की यादें थी। मगर असल जुल्म उस दिन हुआ जिस दिन अम्मा को घर से निकाला गया।
ہیرا نے عدنان سے کہا میں مزید اس گھر میں نہیں رہ سکتی، یا تو آپ اپنی امی کو کسی اور جگہ بھیج دیں یا پھر میں اپنے میکے چلی جاتی ہوں۔ عدنان ساکت رہ گیا۔ ہیرا وہ میری ماں ہے۔ ہیرا کی آواز سخت ہو گئی، اور میں آپ کی بیوی ہوں۔ اسی رات عدنان اماں کے کمرے میں آیا، بہت دیر خاموش کھڑا رہا، پھر آہستہ سے بولا، امی اگر آپ چند دن خالہ کے گھر چلی جائیں تو؟ اماں نے حیرت سے بیٹے کو دیکھا، کہا بیٹا میرا گھر تو یہ ہے۔ عدنان کی آنکھیں نیچی ہو گئی۔ بس تھوڑا سا وقت۔ اماں کچھ نہ بولی، بس خاموشی سے اٹھی، اپنا پرانا بیگ نکالا اور کپڑے رکھنے لگی۔ عدنان دروازے پر کھڑا رہا، سب کچھ دیکھتا رہا مگر کچھ نہ بولا۔ اماں زہرا اس رات اپنا گھر چھوڑ کر چلی گئی، نہ کوئی شکوہ نہ کوئی بد دعا، صرف جاتے ہوئے دروازے پر رک کر اتنا کہا، اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا۔ چند دن بعد خالہ کے گھر اماں کی طبیعت اور بگڑ گئی، شوگر، بلڈ پریشر اور اندر سے ٹوٹا ہوا دل۔ ڈاکٹر نے سختی سے کہا انہیں ذہنی سکون چاہیے ورنہ خطرہ ہو سکتا ہے۔ ادھر ہیرا مطمئن تھی، گھر اس کا ہو چکا تھا، نہ کسی کی آہٹ نہ کسی کی نصیحت، مگر قسمت خاموش نہیں رہتی۔ ایک رات عدنان کو فون آیا، خالہ رو رہی تھی، عدنان جلدی آؤ اماں کو ہارٹ اٹیک آیا ہے۔ عدنان کے ہاتھ سے موبائل گر گیا۔ ہسپتال کے کوریڈور میں وہ کانپتے قدموں سے چل رہا تھا۔ ڈاکٹر نے بس اتنا کہا ہم پوری کوشش کر رہے ہیں مگر حالت بہت نازک ہے۔ عدنان دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا، اس کی آنکھوں کے سامنے اماں کا مسکراتا چہرہ گھومنے لگا، وہ ہاتھ جو بچپن میں اس کا بخار چیک کرتے تھے، وہ آواز جو اسے نیند میں لوری دیتے تھے۔ کچھ دیر بعد نرس نے آ کر کہا آپ اندر جا سکتے ہیں، صرف 2 منٹ۔ عدنان کانپتے قدموں سے اندر گیا۔ بیڈ پر اماں زہرا لیٹی تھی، کمزور بے جان سی۔ عدنان نے ہاتھ تھام لیا۔ امی؟ اماں نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی، ہلکی سی مسکراہٹ آئی، میرا بیٹا آ گیا؟ عدنان رو پڑا، امی مجھے معاف کر دو۔ امی نے بڑی مشکل سے سر ہلایا، بیٹا ماں دل میں کچھ نہیں رکھتی۔ پھر دھیمی آواز میں بولی بس اپنی بیوی کا خیال رکھنا اور کسی ماں کو ایسے نہ رلانا۔ یہ ان کے آخری الفاظ تھے۔ چند لمحوں بعد مشینوں کی آواز تیز ہو گئی، ڈاکٹر بھاگے آئے، پردہ کھینچ دیا گیا اور کچھ ہی دیر بعد سب خاموش ہو گئے۔ اماں زہرا اس دنیا سے چلی گئیں، خاموشی سے، جیسے وہ ساری زندگی خاموش رہی تھی۔ جب عدنان گھر واپس آیا، ہیرا دروازے پر کھڑی تھی۔ امی ٹھیک تو ہے نا؟ عدنان نے اسے دیکھا، پہلی بار اس کی آنکھوں میں نرمی نہیں سکتی تھی، وہ اب کبھی ٹھیک نہیں ہوگی۔ ہیرا کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ کیا مطلب؟ عدنان کی آواز ٹوٹ گئی اور کہا میری ماں مر گئی ہے۔ کمرے میں عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ ہیرا کرسی پر بیٹھ گئی، اچانک اسے وہی جملے یاد آنے لگے، آپ کو سنائی نہیں دیتا، ہر بات کا بہانہ، امی کو بھیج دیں کہیں اور۔ مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ چند دن بعد گھر میں اماں کی تصویریں لگ گئیں، ان کا خالی کمرہ، ان کی چارپائی، ان کی جائے نماز، سب کچھ ویسا ہی تھا مگر اماں نہیں تھی۔ ایک رات ہیرا نے عدنان کو روتے دیکھا، وہ اماں کی تصویر کے سامنے بیٹھا تھا۔ ہیرا نے آہستہ سے کہا عدنان میں نے غلطی کر دی تھی۔ عدنان نے پلٹ کر دیکھا، بس اتنا کہا غلطی نہیں ہیرا، ظلم کیا تم نے، اور پھر نظریں جھکا لی۔ یہ کہانی صرف ایک ساس کی نہیں تھی، یہ ہر اس ماں کی کہانی تھی جو اپنے بیٹے کے لیے اپنی پوری زندگی قربان کر دیتی ہے اور آخر میں ایک بوجھ بن کر گھر سے نکال دی جاتی ہے، کیونکہ بعض زخم وقت سے بھر جاتے ہیں مگر ماں کا دل ٹوٹ جائے تو وہ آواز کبھی واپس نہیں آتی۔